अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्रोग्राम फ़ुतरुस में हाज़िर खिदमत हैं आप तमाम मोमिनीन के। इस प्रोग्राम में आप कॉल कर सकते हैं और अपनी आवाज़ को सुल्तान करबला हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह तक पहुंचा सकते हैं और अपनी दुआओं को मौला के हुजूर पेश कर सकते हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, सलाम अर्ज़ कीजिए। इमाम हुसैन पढ़ना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुर रसूल, अस्सलाम वालेकुम या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदातुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम व जद्दक व अबीक, अस्सलाम वालेकुम व अम्मीक व अखीक, अस्सलाम वालेकुम व मुस्तशरीन माका या लतनी कुंतुम माकुम व फौजन अजीम, अस्सलाम वालेकुम या अबू फजल अब्बास सय्यदी मौलाई या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुर रसूल, अस्सलाम वालेकुम शहदाए करबला, अस्सलाम वालेकुम सिराने करबला, अस्सलाम वालेकुम उक्तल शहीदुल मज़लूम, अस्सलाम वालेकुम सकीना बिन्त हुसैन, अस्सलाम वालेकुम शरीफा बिन्त हसन, अस्सलाम वालेकुम साहिब असर व ज़मान, अस्सलाम वालेकुम खलीफत रहमान, अस्सलाम वालेकुम बक़यतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम सकीनतुन निजात, अस्सलाम वालेकुम इमाम ज़मानैन हाज़ा अजलल्लाहु फ़रजक सल्लल्लाहु मखरजक व ज़ुहूरत, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलाम वालेकुम खान वाद अबू तालिब, अस्सलाम वालेकुम खतीब खदीजतुल कुबरा, अस्सलाम वालेकुम बीबी उम्मुल बनीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौला इमाम हुसैन हज़रत अब्बास आप पर तमाम शहदाए करबला पर लाखों दुरूद और सलाम। मौला मुझे इमाम का ज़हूर जल्दी हो जाए और उनके वो ज़हूर में हम शामिल हो उनके ज़हूर में। और मौला मुझे सेहत दो, मेरी ये तकलीफ जो है ये तकलीफ को भी ख़त्म कर दो मौला, मेरी परेशानी दूर कर दो, मेरी मुश्किल आसान कर दो, रहम फरमाओ मेरे हाल पे। और अपने रोज़े पे बुलाओ इमाम हुसैन अब्बास, आप मोहर लगा दें, मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत करना, सबकी परेशानियाँ दूर हो, सबको सुकून हासिल हो, मुझे भी सुकून हासिल हो, मुझे ज़हनी अमराज से बचाना मौला, जो मेरी परेशानी है वो मेरी दूर कर दें आप, और मेरी कमज़ोरी को दूर करें आप, अपनी ताकत दें मुझे मौला, अपनी रूहानी ताकत अता करें, अपनी मार्फत अता करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम। सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। और सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलाम अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलाद हुसैन व अला साबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम बनी हाशिम, अस्सलाम वालेकुम सकाई सकीना, अस्सलाम वालेकुम बाबुल हवाई, अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद मामा, अस्सलाम वालेकुम या हुज्जतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम बख्शतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम मुंतकिम करबला, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मौला सलाम का नज़राना पेश करती कबूल फरमाए। मेरे मौला मेरे सेहत को सलामती दे, सेहत दे, जिंदगी दे, कल्बी जनी सुकून अता कर, उनके रिस्क में बरकत दे, माल में बरकत दे, उम्र तुलानी फरमा, नज़र बद से बचा, हासदीन की हसद से बचा। मेरे मौला उनके रिस्क में और उम्र में इजाफा फरमा, उनका सर मेरे सर पे सलामत रखें। मेरे मौलाओं मेरे आका हमारे अमूर में आसानी पैदा करें, हमारे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह, सलामत रहिए आप, मौला दुआओं को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद, अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह हुसैन, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुर रसूल, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदातुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास व इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुर रसूल रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले अपने पाक परवरदिगार में शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह के तेरी वजह से आज मुझे ज़्यादा नसीब हुआ। परवरदिगार तेरे लाख लाख एहसान है। फिर दुआ गो में टीम पुत्र वालों के लिए कि जिनकी वजह से हमारी आवाज़ें, हमारी ज़ियारतें हमारे इमाम तक पहुँच रही हूँ। फिर मैं दुआ गो उन सब मोमिन मोमिनात के लिए जो हज ज़ियारत के मुश्ताक है, परवरदिगार उनको हज ज़ियारत नसीब फरमा। और फिर मैं दुआ गो अपने चारों बच्चों के लिए, परवरदिगार मेरे चारों बच्चों को मुझे सेहत सलामती वाली ज़िंदगी अता कर, उनको कामयाबी अता कर, और मेरे वालिदैन को मेरे शोहर के जन्नत फिरदौस में आला मकाम हासिल कर। और या अल्लाह भाग मोहम्मद वाले मोहम्मद मुझे जल्द अपने चारों बच्चों को करबला मौला ने तौफीक अता फरमा।
اور یا اللہ محمد محمد والے محمد کے صدقے میں مولا ہمارے زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. سگینا بات کریں گی. جی بسم اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. اور سب سے پہلے جو ہے وہ میں ٹیم فطرت کی شکر گزار ہوں کہ ان کی وجہ سے ہمیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور جو ہیں وہ ہم دعائیں پیش کر دیتے ہیں اپنی جتنی بھی حاجات ہیں اور ان سے بات کر سکتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ جو بھی سننے والے ہیں آپ سب کے لیے ڈھیروں دعائیں کہ آپ سب کی جائز حاجتوں کو قبول و مقبول فرمائے پروردگار عالم امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں. اور میں آج شکریہ ادا کروں گی کہ میری ایک دلی مراد تھی، میں کب سے مانگ رہی تھی، تو اللہ نے امام حسین کے طفیل سے وہ پوری کر دی. اور بس ایک آپ سب سے التجا ہے کہ میرے والد کی مغفرت کے لیے دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. وہ امام حسین کے عزادار تھے اور وہاں امام حسین کی خدمت میں جگہ عطا فرمائے. اور سب دعاؤں کی ایک دعا کہ امام مہدی علیہ السلام ہمارے وقت کے امام زمانہ کا جلد از جلد ظہور ہو جائے اور ان کے جتنے بھی دشمن ہیں ان کو پروردگار عالم نیست و نابود کر اور ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم ان کی شیعہ کہلا سکیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. ماشاءاللہ سلامت رہیے، مولا دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. سلام عرض کیجیے مولا کی خدمت میں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام. السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم فاطمہ الزہرا السلام اللہ علیہ. السلام علیکم ابن امیر المؤمنین ابن سید الرسولین. السلام علیکم ابن بی بی خدیجہ ام المؤمنین السلام اللہ علیہ. السلام علیکم قمر بنی ہاشمیہ سقائے سکینہ یا ابو الفضل العباس. السلام علیکم ابن فاطمہ الزہرا السلام اللہ علیہ. السلام علیکم ابن امیر المؤمنین ابن سید الرسولین. السلام علیکم ابن بی بی ام البنین السلام اللہ علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے دعا کہ میں کربلا کے حضور باب الحوائج کی حضور پروردگار باب الحوائج مولا غازی عباس علمدار کے وسیلے سے اور کریم کربلا مولا حسین کے وسیلے سے دعا کریں. پروردگار تو میری دعا کو سن لے اور رد نہ فرما. اللہم اجل ولیک الفرج. پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما، جلد اپنی حجت کو ظاہر کر دے، جلد میرے مولا کو بھیج دے. آج بھی نبی سید انتظار کر رہی ہیں، آج بھی جنت البقیع میں اندھیرا. مولا جلد آ جائیے، جلد آ جائیے اور آ کر اپنی جدہ زہرا سے کیا ہوا وعدہ پورا فرمائیں. جلد روزے تعمیر ہوں اور جو وہ جنت البقیع میں جو بھی رانی ہے اس کو رونق میں بدل دیجیے، جو اندھیرا ہے اس کو روشنی میں بدل دیجیے مولا. اور اپنی جدہ زہرا کے روزے پہ ہمیں میلاد سنائے امام حسن عسکری علیہ السلام کا اور ہم آپ کے قدموں میں بیٹھ کر آپ کو مبارکباد پیش کریں. اللہم اجل ولیک الفرج. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ واولادہ واصحابہ فی ھذہ السبق فی کل سا ولیہ وحافظ وقائد وناصر ودلیل وعین حتی تسکنہ ارزقہ وتمتع فیہا طویلا. الہی آمین ثم آمین. کریم کربلا کے حضور التجا باب الحوائج کے حضور التجا میرے مولا حسین با کے الف لام میم با کے ہا میم عین سین کاف با کے نون با کے الف لام میم صاد با کے ہا میم با کے یاسین با کے کاف ہا یا عین صاد با کے کاف با کے آمین. میرے مولا آپ کو حروف مقطعات کا واسطہ ہے، میں چھپے ہوئے رموز کا واسطہ مولا میری پریشانیوں کو معجزن دور کر دیجیے، معجزن دور کر دیجیے. اور معجزن عباس حضرت کو بھی نظر کرم کر دیجیے، ان کی بھی ساری پریشانیاں دور کر دیں اور بہت آسانیاں کر دیں اور مولا ان کے لیے بہت ترقیوں کی راہیں کھول دیں. جو آپ نے جو بتا کہ آپ کا بے حساب شکریہ مولا، اور راہیں کھول دیجیے اور انہیں بہت کامیابیاں ترقیاں عطا کر دیں، وسیع رزق عطا کر دیں. میری بیٹی کو اپنا گھر عطا کر دیں، خانہ کعبہ کا صدقہ اور میرے مولا امام زمانہ علیہ السلام کا صدقہ فرزند صالح عطا کر دیں. میری امی جان بیمار ہے، مولا سید سے جات کا صدقہ معجزن شفا دے دیں. شہزادہ علی اکبر کے صدقے سے مولا ہماری ساری پریشانیاں دور، ہمارا دسترخوان وسیع، مولا حسن کا صدقہ دسترخوان وسیع ہو جائے اور کربلا کی زیارت ہمارے مقدر میں لکھ دیں. اور بھائی جناب جب مولا عباس کے حرم میں جائیں، کریم کربلا کے حرم میں جائیں، ہماری طرف سے سلام عرض کر دیں اور میری حاجات پیش کر دیں کہ جہاں جہاں مومنین پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور، سب کے پیچھے میری بھی پریشانیاں دور ہوں. اور جہاں جہاں مومنین بیمار ہیں سب کو شفا، اور ہمارے گھر میں جو بیمار ہیں ان کے پیچھے میرے ہمارے جو گھر والے ہیں ان کو بھی شفا کاملہ ملے اور ساری پریشانیاں. سلامت رہیے آپ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ بحق امام حسین علیہ السلام. اور جن مومنین کے حاجات ہیں مولا حاجات کو قبول فرمائے انشاءاللہ.
اور تمام اہل ایمان جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں، مولا ان کے حوائج کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اور اس حوالے سے کہ ہمارے ہاں ظاہر سی بات ہے کہ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی علیکم السلام، سلام عرض کیجیے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکہ یا ابو الفضل العباس، السلام علیکہ یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکہ یا سعد غاشی کربلا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم یا امام زمان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہم کل ولی الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر الساعہ وفی کل ساعہ ولیہ وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ اے میرے پاک پروردگار، اے میرے رب متعال، تجھے واسطہ اپنے پاک رب ہونے کا، واسطہ ان پاک ہستیوں کے رب ہونے کا، مالک رب دو جہاں، ہمارے حال پہ اپنی نظر کرم کر۔ مالک رب دو جہاں، ہر ایک پریشان حال کی پریشانی دور کر دے میرے مالک۔ بیماروں کو شفا، صدقہ بیماری کربلا امام زین العابدین کے صدقے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ مالک رب دو جہاں میں اپنے پیارے در سے لے کے پیارے نبی کے روزے سے لے کے ان کی آل و اولاد کے در کی زیارت نصیب عطا فرما۔ بی بی زینب عالیہ، بی بی سکینہ کے روزوں کی حفاظت فرما میرے رب۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ کو صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرما۔ ہمارے دلوں میں معرفت اہل بیت علیہ السلام اور دلوں میں ان کی محبت عطا فرما۔ مالک رب دو جہاں ہمیں بار بار کربلا کی زیارت نصیب عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں تجھے واسطہ اپنے پاک رب ہونے کا، اپنے پیاروں ان پیاری ہستیوں کا صدقہ میرے مالک، ہمیں بار بار ہمارے امام کی زیارت نصیب عطا فرما۔ یا پاک پروردگار ہمارے بچوں کے نیک نصیب ہو۔ یا اللہ امام حسین ٹی وی والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ یا پاک جو ہماری آوازیں، ہماری دعائیں ہمارے امام کے در تک لے جاتے ہیں، مالک رب دو جہاں ہماری دعاؤں پہ کن فیکون فرما دے، آمین ثم آمین۔ التماس دعا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الہی آمین، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، سلام عرض کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا باپ اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا سقائے سکینہ بالفضل العباس۔ اور سب سے پہلے میرا آپ سے گزارش یہ ہے کہ نیا جوڑا جس میں زندگی کی شروعات ہوئی ہے، مولا اس پہ آپ اپنا خاص کرم کیجیے گا، اپنی دعائیں ان کے ساتھ رکھیے مولا، ان کی زندگی ہمیشہ اچھے سے بیتے اور دشمنوں سے دور بنے گی مولا۔ میرے بچے پہ اپنا خاص کرم کیجیے، طبیعت ٹھیک رہے، لمبی عمر و صحت ہو۔ میرے والدین پہ بھی مولا اپنا خاص کرم کیجیے گا، میرے والد بہنوں کو زندہ و سلامت صحت یاب رکھیے مولا، نصیب اچھی کیجیے، اور تمام مومنین کی پریشانیوں کو، بلاؤں کو، مصیبتوں کو دور کیجیے محمد والی محمد، آمین یا رب العالمین۔ الہی آمین، سلامت رہیے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور جن مومنین کے حوائج ہے مولا سب کے حوائج کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، سلام عرض کیجیے مولا کی خدمت میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابن الفضل العباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن سید الوسیین،
السلام علیکم ایھا العبد الصالح مطیع للہ ولرسولہ السلام علیکم یا رسول السلام علیکم جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارۃ الحسین وفی الآخرۃ شفاعۃ الحسین اللہم اقبل من جوار الحسین وجعلنا من الباقین فی ازہار الحسین اللہم اشرنا تحت لواء الحسین اللہم اشرنا فی زمرۃ الحسین اللہم ادخلنا جنۃ من باب الحسین برحمتک یا ارحم الراحمین لاکھوں کروڑوں درود و سلام میرے مولا حسین، میرے آقا حسین، میرے شہنشاہ بادشاہ سید الشہداء مولا حسین کی بارگاہ میں پیش کروں گی۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام میرے مولا قاضی عباس سلمدار علیہ السلام حجاب ردائی بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں پیش کروں گی۔ میرے مولا حسین علیہ السلام آپ کی بارگاہ میں سر بسجود ہو کے عرض کروں گی کہ میرے مولا جو ہمیں کربلا سے جوڑتے ہیں، ٹیم ممبرز کے لیے خصوصی دعائیں، مولا انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کو، جو ہماری آواز کربلا تک پہنچتے ہیں، مولا ان کی راہوں میں آسانیاں بانٹ۔ پروردگار عالم آپ کو واسطہ میرے مولا حسین کا، میرے آقا حسین کا، تمام مومنین کی مشکلات کو آسان فرمائیے گا۔ پروردگار عالم جو ہمارے اہل توفیق مومن و مومنات جو اس دنیا میں نہیں ہیں، مولا ان کی مغفرت فرما، ان کی شفاعت ہو، انہیں شفاعت امام زمانہ امام حسین علیہ السلام نصیب ہوں۔ میرے مولا حسین، میرے آقا حسین، آپ کو واسطہ شہزادہ علی اکبر کا، میرے مولا آپ کو واسطہ شہزادہ علی اکبر کا، اس سمے جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نصیب ہوں۔ میرے مولا حسین علیہ السلام آپ کو بیماری سید سجاد کا واسطہ، آپ کو بیمار سید سجاد کے زخموں سے رستے ہوئے خون کا واسطہ، میرے مولا حسین جو بیمار ہے انہیں شفا کاملہ اجلا عطا فرما۔ میرے مولا حسین، میرے آقا حسین، میرے ان گناہوں کو بخشش عطا فرما جو اس میں زیارت نصیب ہونے میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ میرے مولا، میرے آقا، مجھے بار بار اس میں زیارت شرط قبول شرط معرفت کے ساتھ نصیب ہوں۔ میرے مولا حسین شام میں موجود روضہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی تاریخی ختم کر دے، وہاں کی رونق کے لوٹ آئے۔ میرے مولا حسین علیہ السلام ہمارے وقت کے حسین کے ظہور میں تاجیل عطا فرمائیے گا تاکہ جنت البقیع میں موجود تمام ائمہ کی زیارات کی تعمیر ہو سکے اور ہمیں وہاں جا کے ماتم و مجالس برپا کرنے کا موقع حاصل ہو۔ میرے مولا حسین، میرے آقا حسین، آپ کو واسطہ حبیب ابن مظاہر کا، میرے والد کو شفاء کاملہ اور عمر طولانی نصیب فرما۔ میرے مولا حسین، آپ کو واسطہ محمد والے محمد کا، میری شگفتہ آنٹی کی تمام مشکلات کو آسان فرمائیے گا، ان کی تمام مشکلات کو حل کرے، انہیں بھی بار بار اس کی زیارت نصیب ہو۔ پروردگار عالم تمام مومنین کی حاجت روائی فرمائیے گا۔ سب دعاؤں کی ایک دعا، ہمارے وارث امام زمانہ کے ظہور میں تاجل عطا فرمائے گا، مولا مجھے دیدار امام زمانہ علیہ السلام نصیب ہو۔ اللہم اجل ولی کل فرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام، السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا شہداء کربلا۔ نذرانہ عقیدت پیش کرنا چاہتی ہوں۔ جی بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لطف فاطمہ زہرا کی ثنا اور زیادہ، کر دے گا کرم تجھ پہ خدا اور زیادہ، نازش جود و سخاوت سیدہ، بے کر تقدیس و عفت سیدہ، آپ ہیں خیر النساء العالمین، والی حوران جنت سیدہ، ایک سجدے میں سحر ہو جاتی ہے، ایسے کرتی ہیں عبادت سیدہ، رنج و غم کافور ہو جائیں میرے، وہ کبھی چشم عنایت سیدہ، حضرت جبریل بھی آتے نہیں آپ کے گھر بے اجازت سیدہ، ہے معطر جس سے ساری کائنات، ہے تیرے چادر کی نکھت سیدہ، بخشوائیں گی ہمیں رب سے ضرور، حشر کے دن تیری نسبت سیدہ۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائیں انشاءاللہ۔ اور خصوصی طور پہ جن مومنین کے حوائج ہے، مولا حوائج کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ جی سید محمد حیدر صاحب اپنے بچے کے لیے خصوصی دعا کر رہے ہیں، مولا ان کی
बच्चे को सेहत कामिला वाजिला नसीब फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अमीर अल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फजल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम औलाद अल हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम असहाब अल हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम शुहदाए करबला। मौला शहजाद अली अकबर के सदके, शहजाद अली असगर के सदके, बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा के सदके मौला मुझ पे नजर करम करे और मेरी दुआएं कबूल करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज करें। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीर अल मोमिनीन व इब्न सय्यद अल वसीन, अस्सलामु अलैका इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदती निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस आदम सिफतिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस नबील्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस इब्राहीम खलीलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मूसा कलीमुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस ईसा रूहुल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस मोहम्मद हबीबिल्लाह, अस्सलामु अलैका या वारिस अमीरुल मोमिनीन खलीलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न मुहम्मदिन मुस्तफा, अस्सलामु अलैका या इब्न अली मुर्तज़ा, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा, अस्सलामु अलैका या इब्न खदीजतुल कुबरा, अस्सलामु अलैका जमीअ व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका बाबुल हवाइज बाबुल मुराद, अस्सलामु अलैका या इमाम ज़ैनुल आबिदीन फ़ख्र साजिदीन, अस्सलामु अलैका या साहिब असर व ज़मान या खलीफत रहमान, अस्सलामु अलैका इमाम इंस वल जन्न, अस्सलामु अलैका शरीक अल कुरान, अस्सलामु अलैका या बामी अल कुफ्र व तुग़यान, अस्सलामु अलैका दाफ़िल सुल्मी वल उज़ान, अजलल्लाहु फ़रजक व सअलल्लाहु मख़रजक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीका फ़रज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीका फ़रज। इलाही बाकी मौला हुसैन, इलाही बाकी बीबी सैयदा इमाम ज़माना सऊद जी फरमा, इलाही बाकी मौला हुसैन, इलाही बाकी इमाम ज़ैनुल आबिदीन जहाँ जहाँ बीमार है सबको शफ़ाया फरमा, इलाही बाकी मौला हुसैन, इलाही बाकी अमीर अल मोमिनीन जहाँ जहाँ परेशान है सबका मुश्किल आसान कीजिए मौला, इलाही बाकी मौला हुसैन हमें बुलाई मौला, हमारे वो गुनाह माफ़ कीजिए जिसकी वजह से हम नहीं आ सकते, हमें बुलाई मौला, जल्द से जल्द बुलाई, बच्चों के साथ बुलाई मौला, मेरे बच्चों को मारिफत दे, मोहब्बत दे, इलाही वाह के मौला हुसैन, चैनल वालों को तरक्की दे, कामयाबी दे, इलाही वाह के मौला हुसैन, जो जा चुके हैं वो सबको मग़फ़िरत नसीब फरमा, दराजात बुलंद फरमा, मेरे भाई को लंबी उम्र अता फरमा, लंबी उम्र सेहत के साथ, खुशियों के साथ, कामयाबी के साथ और अपने मकासद में कामयाब कीजिए मेरे भाई को। जज़ाकल्लाह खैर भाई, अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, खुशियाँ दे। इलाही आमीन। सलामत रहिए आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबलाए मुक़द्दसा में है, अगर कुछ पेश करना चाहे नजरान अक़ीदत बिस्मिल्लाह फरमाएं। जी, फातिमा के लाल तेरा पर एहसान तेरा दीन पर एहसान है, आखिरी दरगाह भी तूने कर दिया कुर्बान तेरा,
دین پر احسان ہے. تو ضعیفی میں جوانوں کی طرح لڑتا رہا، اس طرح لڑتا رہا. اے حبیب بن مظاہر باضمیر انسان تیرا دین پر احسان ہے. فاطمہ کے لال تیرا دین پر احسان تیرا دین پر احسان ہے. تو ضعیفی میں جوانوں کی طرح لڑتا رہا، اس طرح لڑتا رہا. اے حبیب بن مظاہر باضمیر انسان تیرا دین پر احسان ہے. ہلکے اصغر دیکھ کر کل انبیاء رونے لگے، انبیاء رونے لگے. تیر کے قابل نہ تھی تیری وہ ننھی جان، تیرا دین پر احسان ہے. فاطمہ کے لال تیرا دین پر احسان تیرا دین پر احسان ہے. پر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. ماشاءاللہ مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ بھائی، سلام عرض کریں مولا کی خدمت میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا عباد اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا امام حسین امام حسن، السلام علیکم مولانا غازی عباس، السلام علیکم یا امام علی اکبر، السلام علیکم امام حسن، السلام جناب علی اصغر، السلام علیکم سیدی چھوٹی شفینہ، السلام علیکم حکمت کبریٰ، السلام علیکم موسیٰ کاظم، السلام علیکم علی نقی تقی، السلام علیکم رضا السلام. یا میرے مولا میرے پروردگار بہت بہت شکریہ، بہت بہت خصوصاً دعا مولانا واصف رضا، مولانا طالب رضا، محمد تفضل حسین، مصباح فاطمہ، سکینہ فاطمہ، الفیہ فاطمہ، طوبہ فاطمہ، مومنہ صاحبہ، روبی فاطمہ، سوی فاطمہ، کامل علی، شیبہ فاطمہ، آسیہ فاطمہ، محمد تہذیب حسین، محمد مرتضیٰ حسین، محمد رضوان، خصوصاً دعا محمد تفضل حسین کے لیے. اور سہیل عباس جو باہر گئے ہوئے ہیں نوکری کی تلاش میں، پروردگار کو 14 معصوم صدقے میں پروردگار کو نوکری دے دے. اور آپ بھائی جان ایک گزارش ہے کہ آپ حرم میں آمین. سلامت رہیے، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. تمام مومنین دعائیں جو کر رہے ہیں مولا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے. بہت خوبصورت توسل، یقیناً اس سے بڑھ کر اور کیا خوش بختی ہو سکتی ہے کہ ایک انسان مولا حسین صلوات اللہ علیہ کی زیارت کی طرف ان کی توجہ ہے. اور یقیناً جیسے آپ جانتے ہیں کہ روایت میں، صحیح روایت میں ہے کہ اللہ جس کا بھلا چاہے اس کی توجہ، بلکہ فرمایا کہ اس کے دل میں سید الشہداء علیہ السلام کی محبت ڈال دیتا ہے اور حضرت کی زیارت کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ،
अस्सलामु अलैकुम या औलादुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम या अबा फज़ल अब्बास अलमदाउद, अस्सलामु अलैकुम जनाब अली अकबर जनाब अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामु अलैकुम जमी शुहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे आका मेरे मौला आपकी बारगाह में दिल की गहराइयों से सलाम पेश करते हैं और मौला आपके कदमों पे सर रखते हैं। मेरे करीम आका एक करीम करबला नवाब करबला अयाम फातिमिया के दिन करीब आते जा रहे हैं। मेरे मौला आपको वास्ता है जनाब सैयदा बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का मौला तमाम आज़ादारान मज़लूम करबला जो अयाम फातिमिया ईरान इराक शाम जहाँ जहाँ भी करना चाह रहे हैं, मेरे मौला उन तमाम आज़ादारों के लिए आसानी फरमाइए। मौला उनके तुफैल हमारी भी तैयारियां हैं। मौला हमारे ऊपर भी अपना करम फरमाइए, लुत्फ फरमाइए कि अयाम फातिमिया सैयदा बीबी मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े पर हाजिरी दे सकें। मेरे मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद की इज्जत व अज़मत के सदक़े में उन बीमारान के लिए जिन्होंने आज भी इल्तिमास से दुआ के लिए कहा है कि अगर हमारे लिए दुआ करें कि हमारे घर में कुछ बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, मौला बीमार करबला के सदक़े में जहाँ जहाँ भी बीमारियां हैं, जहाँ जहाँ भी जो बीमार हैं, बीमार मुझ और मेरे बेटे अली रज़ा समेत मौला तमाम बीमारों को शिफा कुल्ली अता फरमाइए। मेरे आका मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया भर में बिलखुसूस सादात की हवेलियों में बहुत सी सैयदादियों के रिश्तों के मामलात हैं। मेरे मौला पाक बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह के सब माँ बहन बेटियों के रिश्तों के लिए अच्छा को फता फरमाइए। मेरे मौला जो बेरोजगार हैं उनके रिज़्क़ में वसअत को कामरानी अता फरमाइए। मेरे मौला हमें हकीकी मार्फत अता फरमाइए। अपने वक्त के इमाम जनाब हुज्जत खुदा इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिससे हमारे आका मौला खुशनूद और राज़ी हो। मौला हमारी आंखें इमाम के लिए मुंतज़िर हो, हमारे कल्ब इमाम के लिए मुंतज़िर हो। मौला हमारा वजूद इमाम के लिए मुंतज़िर हो। जब भी हुक्म हो और लब्बैक की सदा हो, मौला हमारे वजूदों को ऐसा पाकीज़ा बना। मेरे मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है जनाब हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुत्ती के सदका मौला तमाम मोमिन के रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए। मौला उनके तुफैल हम आपसे इल्म की भीख मांग रहे हैं। मौला बाबुल इल्म के सदके में मौला हमारे इल्म में इजाफा फरमाइए, हमें हकीकी मार्फत अता फरमाइए अपने वक्त के इमाम की। मेरे मौला कल हमारा बलूचिस्तान की तरफ सफर है रिज़्क़ हिलाल के लिए, कारोबार के लिए। मौला हमारा सफर बेकतर व खतर फरमाइए और रिज़्क़ में हमारी गैबी मदद अता फरमाइए। मेरे मौला इमाम हुसैन नेटवर्क टेलीविजन को पूरी दुनिया में मोमिन के घरों में राइज फरमाइए। मौला हिंदुस्तान को आबाद व शाद फरमाइए। कोई गम न दीजिए गम में शबीर के सिवा। शाह साहब को मौला तूल जिंदगी सेहत और सलामती अता फरमाइए। इनके बच्चों के ऊपर इनका साया कायम व दायम फरमाइए। मौला इनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखिए। ये सफीरान हुसैन है, ये हमारी आवाज़ यहाँ तक पहुँचा दे, इनका हमारे ऊपर बड़ा एहसान है। मौला इनके तुफैल मौला हमारी दुआएं मुस्तजाब फरमाइए। मौला जो पस पर्दा दुआएं हैं दुनिया के आगे नहीं मांग सकते, बहुत शर्मिंदगी होती है, मौला वो हमारी दुआएं मुस्तजाब फरमाइए और हमारे गुनाहों को मौला खत्म फरमाइए। बेहक के इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजम के ज़हरा। बड़ी नवाज़ सब मौला आपको सलामत रखे। माशाअल्लाह मौला आपको भी अपने ज़ामान में रखे और तहे दिल से आपके लिए दुआ गो है। मौला आपकी तमाम शरई हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। जी बिल्कुल, जिन मोमिनीन की दुआएं हैं कबूल हो जाती है। अगर इंसान नेक नीयती के साथ दुआ करें तो यकीनन दुआएं जो है वो मुस्तजाब होती है। और इस बारगाह में तो यकीनन कोई शक ही नहीं है कि इंसान की दुआएं मुस्तजाब होती है। जिस तरीके से रिवायात के अंदर इसका वाज़ेह तरीके से तस्करा मौजूद है। तो बहरहाल मौला सब मोमिनीन के हवाइज शरइया को कबूल व मकबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम अली इब्नुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम औलादुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम असहाबुल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम बाउल फज़लुल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन। मौला मेरे आका इस्लाम को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमाइए। खुदावंद आले मोहम्मद के सबसे महब्बत मौला हुसैन नसीब परवरदिगार आलम नगानी अफात से आने वाली बलाओं से बीमारी से महफूज फरमा। दुनिया के कोई गम न हुसैन के खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से हमारे रिज़्क़ में रोज़ी में बरकत नाज़िल फरमा, इजाफ़ा फरमा, परेशानी को दूर फरमा।
या अल्लाह मेरे भाई को सेहत व कामना अता फरमा, मेरी वालिदा को सेहत व कामना अता फरमा। हमें जाहिर नसीब वाले मोहम्मद के सदक़े से जहाँ जहाँ मोमिनात परेशान हो उनकी परेशानी को दूर फरमा, वक्त में उनके ज़हूर बताए आजिल अता फरमा। जो आपकी टीम काम कर रही है उसमें तरक्की अता फरमा। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। मत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाएँ बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। जी, तमाम अहले ईमान जो इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं उनके लिए खुसूसी तौर पे दुआ गो है, और जिन मोमिनीन ने दुआएं पेश की मौला सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। खुसूसी तौर पे बाद मोमिनीन रिज़्क़ और रोज़ी के हवाले से इल्तिमास से दुआ का हुक्म देते हैं, और खुसूसी तौर पे जिन्होंने रिज़्क़ और रोज़ी के लिए दुआ कर रहे हैं मौला उनको उनके रिज़्क़ और ईमान में बरकत अता फरमाए इंशाअल्लाह, और तमाम मोमिनीन के रिज़्क़ में मौला इजाफ़ा फरमाए, और सबको अच्छे जॉब्स और अच्छी जगह पर मौला उनके रिज़्क़ के दरवाज़े को खोल दे। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी हज़रत बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम अली मदद। अलैकुम अस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में नजरान अकीदत पेश कीजिए। अस्सलामु अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैका बक़ियतुल्लाह कायना अल मोहम्मद। कुछ शेर है, हाजिर खिदमत करता हूँ, इजाजत है? जी बिस्मिल्लाह, इरशाद फरमाएं। बिस्मिल्लाह। ये फर्शे अज़ां ने यूं हमें रखा समेट कर, फर्शे अज़ां ने यूं हमें रखा समेट कर, रखता है जैसे कतरों को दरिया समेट कर, रखता है जैसे कतरों को दरिया समेट कर। और जिस पर निशान लगा दिया कासिम की तेग ने, जिस पर निशान लगा दिया कासिम की तेग ने, झोली में उसको मौत में रखा समेट कर। और या रब हमारे घर में है मेहमान गमे हुसैन, या रब हमारे घर में है मेहमान गमे हुसैन, आंसू बना दे खून हमारा समेट कर। और आबिद ने जिस पर हर एक सदी का सफर ना तमाम था, जिस पर हर एक सदी का सफर ना तमाम था, आबिद ने रख दिया वही रास्ता समेट कर। ऐ हुर हमें भी जाना है मौला के सामने, ऐ हुर हमें भी जाना है मौला के सामने, दे दो निदामतों का पसीना समेट कर। और ये भी देखिएगा। वाह जी, बिस्मिल्लाह। बस ताते हुसैन न ख्वाहिश न आरज़ू, बस ताते हुसैन न ख्वाहिश न आरज़ू, गाजी ने खुद को रखा है कितना समेट कर, गाजी ने खुद को रखा है कितना समेट कर। और हूरों ने अपने वास्ते खेमे बनाए हैं, हूरों ने अपने वास्ते खेमे बनाए हैं, अकबर तुम्हारी जुल्फ का साया समेट कर। अल्लाह अल्लाह। और शाह कैसे कहा खुदा ने एक ऐसी जमी भी हो, कैसे कहा खुदा ने एक ऐसी जमी भी हो, रखे जहाँ की खाक को काबा समेट कर। अल्लाह। जब रख दिया कदम तो बताएंगे करबला, जब रख दिया कदम तो बताएंगे करबला, हम वो नहीं जो चल दिए खैमा समेट कर। वाह, बेशक। और खालिक ने 6 दिनों में बनाई थी कायनात, ये भी देखिएगा बतौर खास इरशाद कि खालिक ने 6 दिनों में बनाई थी कायनात, एक दिन बनाया शहने जमाना समेट कर। वाह। एक दिन बनाया शहने जमाना समेट कर। और ये है नमाज मातम से खोलने दो हाथ, ये है नमाज मातम से खोलने दो हाथ, कैसे उड़े परों को परिंदा समेट कर। अल्लाह अल्लाह। और ये भी देखिए, हम क्या बिलाल धूप में झुलसे ये कायनात,
ہم کیا بہار دھوپ میں جھلسے یہ کائنات رکھ دے اگر وہ اپنا دریرہ سمیٹ کر. اور یہ بھی دیکھیے گا ارشاد. تیرا کرم نماز پہ ہے ورنہ ہے حسین، تیرا کرم نماز پہ ہے ورنہ ہے حسین، امت نے رکھ دیا تھا مصلی سمیٹ کر. واہ واہ. اور یہ آخری بند ہے کہ قاتل کہاں کہاں نہ چھپے تھے حسین کے، قاتل کہاں کہاں نہ چھپے تھے حسین کے، مختار نے ہر ایک کو ہے مارا سمیٹ کر. واہ واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مولا آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. حضور بہت ہی خوبصورت اشعار مولا آپ کے جو بھی شرعی حاجات ہے قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام. جی بہت ہی خوبصورت اشعار اس وقت آپ سماعت فرما رہے تھے ہمارے بھائی سے، اور یقیناً نذران عقیدت ہے، اور اس سے بڑھ کر انسان سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر ولایت اہل البیت علیہ السلام انسان کے وجود میں ہے تو یقیناً اس میں شک نہیں ہے کہ انسان حق گو ہو جاتا ہے. ظاہر ہے کہ جب آپ ایسے مقام پر پہنچتے ہیں کہ جہاں حق گوئی ہوتی ہے، بہت سارے لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ہم کیوں لوگوں کے ایسی بات کرتے ہیں جو دوسرے لوگوں کو ناگوار گزرتی ہے. تو جی یہ زمانے کا اصول ہے کہ جو انسان سچ بولتا ہے دوسرے لوگ ان سے ویسے بھی خار کھانے لگ جاتے ہیں. اور چونکہ اہل البیت علیہ السلام کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے، ان کے غاصبین حقوق اور ان کے فضائل کے منکر، اور یا ان کے فضائل کو چھپانے والے، یا دوسرے عام لوگوں کو جو عام صحابی تھے جو یا دوسرے لوگوں کے اوپر فوقیت دینا، تو یہ ساری کی ساری چیزیں بہرحال اگر آپ بولیں گے تو ظاہر ہے ان کو تکلیف ہوگی. حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج. Yeah.